हेलो दोस्तों, मैं हूं एक्स मुस्लिम स्पार्टिकस और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कुरान और इस्लाम को एक्सपोज करने के काम को जारी रखने के लिए मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और ये सपोर्ट आप मुझे पेट्रियन के ज़रिए और पेपाल के ज़रिए कर सकते हैं। इनके लिंक्स आपको पिन कमेंट में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। मुस्लिम उलमा की तरफ से बढ़ चढ़ कर ये एतराज़ किया जाता है कि क्रिश्चियनिटी ने और चर्च ने साइंस और साइंसदानों से दुश्मनी रखी, मगर दूसरी तरफ वो अपने गिरेबान में झांक कर अपनी गलाजत को नहीं देखते, जहां साइंस के खिलाफ मुसलमानों का भी तकरीबन यही तर्ज अमल और सलूक रहा है। इस्लामिक हिस्ट्री के कुछ काले पेजेस आपको बताने लगा हूं, जिससे अंदाज़ा होगा कि आज मुसलमान जिन फ़िलासफ़र्स और साइंसदानों का नाम बड़े फ़ख्र से लेते हैं, उनके साथ क्या सलूक होता रहा और इस्लामी तारीख़ किस हद तक मॉडर्न एजुकेशन के ख़िलाफ़ थी, कितनी इनटॉलरेंट थी और कितना वायलेंस था। सबसे पहला नाम जिसका जिक्र मैं आपके साथ करने लगा हूँ, ये है याकूब अल-किंदी। याकूब अल-किंदी के नाम से हर वो मुसलमान अच्छी तरह वाकिफ है जिसे ज़रा सा भी माजी यानी पास्ट में इंटरेस्ट है। फिलॉसफी, फिजिक्स, मैथ, मेडिसिन, म्यूज़िक, केमिस्ट्री, एस्ट्रोनॉमी में याकूब अल-किंदी ने बहुत खिदमत यानी सेवा की। मामून, मुतासिम और वासिक के अदवार में अल-किंदी को सरकारी सरपरस्ती मिली, लेकिन खलीफा अल-मुतवक्किल ने जैसे ही इक़्तिदार संभाला, फंडामेंटलिस्ट ने याकूब की ज़िंदगी हराम कर दी। खलीफा ने अल-किंदी का कुतुब खाना यानी लाइब्रेरी कब्ज़े में लेने का हुक्म जारी कर दिया, और यही नहीं बल्कि इस ग्रेट थिंकर को 60 साल की उम्र में बगदाद की सड़कों पर सरेआम 50 कोड़े मारे गए और हर कोड़े के साथ हजूम खुशी से तालियां बजाता और नारे लगाता था। अगला नाम इब्न रुश्द का है। मुसलमानों की तारीख का एक और शाइनिंग स्टार इब्न रुश्द। इब्न रुश्द की टीचिंग्स ने यूरोप के सेकंड रिवाइवल की फिलोसफिकल फाउंडेशन में की रोल प्ले किया था। ड्यूअलिटी ऑफ ट्रूथ थ्योरी इब्न रुश्द और मुस्लिम स्पेन का यूरोप और मॉडर्न सिविलाइजेशन के लिए एक प्रेशियस गिफ्ट है। अबू यूसुफ जब कोर्डोवा में पावर में आया तो इब्न रुश्द भी बेचारा लाइन ऑफ फायर में आ गया। कोर्डोवा की जामे मस्जिद में एक बहुत बड़ा इज्तिमा मुनक्किद किया गया। खलीफा वक्त के अलावा काजी, आला ओहदेदारान और बड़े बड़े उलमा ने इस इज्तिमा में शिरकत की। इब्न रुश्द अपने स्टूडेंट्स के साथ इसमें आया। लंबा बहस मुबाहिसा हुआ और लंबी जरह की गई, और उसके बाद खतीब मस्जिद ने फतवा दिया कि इब्न रुश्द एथियस्ट हो चुका है, और सज़ा के तौर पर इब्न रुश्द और उसके स्टूडेंट्स को एक करीबी बस्ती में बंद कर दिया गया। सिवाय कुछ किताबों के इब्न रुश्द की सारी किताबें जला दी गईं। हिस्टोरियंस ने यह भी लिखा है कि जब इब्न रुश्द ने भागने की कोशिश की तो उसे पकड़कर जामिया मस्जिद के पिल्लर के साथ बांध दिया गया, और हर आने जाने वाले नमाजी से कहा गया था कि इसके ग्रेट फिलोसोफर के चेहरे पर थूकते जाएं जब नमाज पढ़ने जाएं। एक और नाम जिसको इब्न सीना या एवसीना भी कहा जाता है, माजी के ग्रेट साइंटिस्ट्स में इनका नाम टॉप ऑफ द लिस्ट है। हमदान के एक वजीर ने इब्न सीना को अपना वजीर अपॉइंट कर रखा था। फंडामेंटलिस्ट के साथ आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस की वजह से इब्न सीना को छुपना पड़ा। इसकी तलाश में फौज ने इसका घर तबाह कर डाला और अमीर ने इसका सर कलम करने का हुक्म जारी कर दिया। एवसीना ने अपनी मेडिसिन पर बेहतरीन किताब भी उस टाइम में लिखी जब वो मुसलमानों से छुपता फिर रहा था। सारी उम्र ये अपने खिलाफ होने वाली कॉन्स्पिरेसीज, कुफ्र के इल्ज़ामात और सख्त सजाओं से बचने के लिए दर दर की ठोकरें खाता रहा। एक और नाम मोहम्मद ज़करिया अल राज़ी। मोहम्मद ज़करिया अल राज़ी को तारीख में ग्रेटेस्ट फिजिशियन के तौर पर माना जाता है।
الرازی نے تاریخ میں پہلی بار میزلز اور چکن پاکس کو ڈفرینشیٹ کیا، ایکسٹینشن پروسیس کو بہتر بنایا۔ تاریخ میں پہلی بار اس نے میڈیکل ایتھکس انٹروڈیوس کروائیں۔ کہا جاتا ہے کہ امیر وقت کو الرازی کی کتاب میں پیش کی گئی تھیوری سے اتنا شدید اختلاف تھا کہ اس نے حکم جاری کیا کہ الرازی کی یہ کتاب اس کے سر پر اس وقت تک زور زور سے ماری جائے جب تک کہ کتاب یا سر دونوں میں سے کوئی ایک پھٹ نہ جائے۔ بوڑھے فزیشین نے یہ سزا تو برداشت کر لی، لیکن کچھ ہسٹورینز کا یہ کہنا ہے کہ زندگی کے آخری دنوں میں اس کی نظر چلی گئی تھی صرف اس وجہ سے کیونکہ اس کے سر پر بہت زیادہ چوٹیں لگی تھی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ مسلمانوں کی ایک وقت میں علمی کنٹریبیوشنز بہت زیادہ ہیں، لیکن اس کو اسلام کے کھاتے میں ڈالنا ایسے ہی ہے جیسے آج کے دور میں جوش سائنٹسٹ کی کنٹریبیوشنز کو یہودی مذہب کے کھاتے میں ڈال دیا جائے۔ مسلمانوں کی کنٹریبیوشنز کا تعلق اسلام سے نہیں، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو اس کا اظہار ہمیں خلافت راشدہ میں، امید ڈائنسٹی میں، عباسی ڈائنسٹی میں، فاطمی ڈائنسٹی میں کہیں نہ کہیں تو کچھ تو ملتا۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ان وقتوں میں، ان ڈائنسٹیز میں، سوائے فتوحات کے، سوائے غلاموں کے، کنیزوں کے، مال غنیمت کے، اس سے آگے کچھ نہیں۔ مسلمانوں میں عقل کی باتیں تب داخل ہوئیں جب مامون الرشید کے دور میں بیت الحکمت کو کنسٹرکٹ کیا گیا، پھر گریک، پرشین اور ہندی کتابوں کی ٹرانسلیشنز ہوئی۔ صوفیزم بھی اسی ٹائم کی انوینشن ہے، ورنہ اس سے پہلے صوفیزم کا کوئی نام ہی نہیں تھا۔ جو لوگ اسلام کو جو ہے وہ محبت کا دین ثابت کرنے کے لیے صوفیزم کے پیچھے چھپتے ہیں، ان کو یہ بتاتا چلوں کہ صوفیزم کو باقی مسلم دنیا ایک بدعت کے طور پر دیکھتی ہے۔ دوسری ایک اہم بات، یہ ساری کنٹریبیوشن ان علاقوں کے لوگوں کی ہیں جن کے اوپر قبضہ کیا گیا تھا، چاہے وہ دینی کنٹریبیوشنز ہوں یا دنیاوی علوم کی کنٹریبیوشن ہو۔ یہ لوگ عرب بدوؤں کے مقابلے میں بہترین سیولائزیشن کے وارث تھے، اور ان کی کنٹریبیوشنز کی وجہ اسلام نہیں بلکہ ایک سیولائزڈ انوائرمنٹ کی دین ہے۔ اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ جیسے کوئی امریکن مسلم فزکس یا کیمسٹری میں نوبیل پرائز جیت جائے اور اس انعام کو اسلام یا پاکستان کے کھاتے میں ڈال دیا جائے۔ ایسا نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اس انعام کی وجہ امریکہ کا ایجوکیشنل اور ریسرچ انوائرمنٹ اور فیسلٹیز ہے۔ اگر اسلام یا قرآن میں کچھ علم ہوتا تو اربوں میں کئی سائنسدان پیدا ہوتے، لیکن وہ تو علمی طور پر ایک بنجر قوم ہے۔ یہ لوگ جابر بن حیان، الخوارزمی، ابن سینا، رازی اور خیام، یہ سب غیر عرب لوگ ہیں، اور ان کو عرب لوگ مسلمان کی بجائے موالی کہا کرتے تھے، لیکن اب ان کی خدمات کو اسلام کے کھاتے میں ڈالا جاتا ہے۔ اور ایک اور بات، جہاں ہم خوارزمی کا ذکر کر رہے ہیں تو ہمیں آریہ بھاٹیا کا نام نہیں بھولنا چاہیے، جس کی بکس کے ٹرانسلیشنز کی وجہ سے میتھمیٹکس عرب تک پہنچا، اور یہ ہند سے ہندوستان کی دین ہے، جنہیں عربی ہند سے کہہ کر جو ہے وہ عربوں کے کھاتے میں جو ہے وہ ڈالا جاتا ہے۔ مسلمانوں نے پچھلے 1400 سالوں میں مسلم سائنسدانوں کی ایک لمبی لسٹ بنائی ہوئی ہے، اور ان کی سائنٹیفک انوینشنز کا جو سہرا ہے وہ بڑے فخر سے اسلام کے سر باندھ رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ ان مسلم سائنٹسٹ کے ساتھ سلوک کیا کیا گیا تھا۔ اور پھر ایک اور بات یہ ہے کہ اتنی لانگ لسٹ میں کہیں پہ بھی ایک بھی عورت کا نام نہیں ہے۔ اگر مسلمان پچھلے 1400 سالوں میں ان میل مسلم سائنٹسٹ کا سہرا اسلام کے سر باندھتے ہیں تو پھر انسانوں کی آدھی آبادی یعنی عورتوں کو مکمل طور پر جاہل رکھنے کا الزام بھی اسلام کے سر ہوگا، اور اسلام کو یہ ایکسیپٹ بھی کرنا پڑے گا۔
یہ آج کے زمانے کا شعور ہے اور علم کی ترقی ہے جس کی وجہ سے عورت آج اس قابل ہوئی ہے کہ وہ مرد کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر ہر پروفیشن میں ایکولی خدمت کر سکتی ہے انسانیت کی۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ آخری میسج: اسلام چھوڑے، انسان بنے۔